अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू डेली सक्सेस बाय के। इस वीडियो का टॉपिक हमारा होएगा आज इस्लामिक पनिशमेंट से रिलेटेड। ठीक है, जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस निकाले हैं उनमें से एक सवाल आपका है इस्लामिक पनिशमेंट से रिलेटेड। तो कुछ चीज़ें मैंने पहले ही लिख दी हैं ताकि आपको पता हो इधर हमने ये चीज़ें कवर करनी है। सबसे पहले हम देखेंगे कि इस्लामिक पनिशमेंट है क्या है, ठीक है, उसके ऑब्जेक्टिव्स और प्रिंसिपल को एक्सप्लेन करेंगे। दूसरी साइड पे हम देखेंगे कैटेगरीज क्या हैं जिनके अंदर एक हद आ जाएगी। ठीक है, हद क्या है उसकी हम डेफिनेशंस और एसेंशियल्स को कवर करेंगे। ठीक है, क्यास देखेंगे, डेफिनेशन और एसेंशियल्स को कवर करेंगे। फिर उसके बाद आपके पास दियत आ जाएगी, दियत के हम डेफिनेशन और एसेंशियल्स को कवर करेंगे। इसी तरह हम ताज़िर की करेंगे। ठीक है, कि हाँ ये होती क्या है और इसकी एग्जांपल्स और एसेंशियल्स को हम कवर करेंगे। फिर हम इनका प्रोसीजर एस्पेक्ट्स देखेंगे कि इनके विटनेस और एविडेंस की रिक्वायरमेंट हमारे पास क्या होती है। अब ये विटनेस, रोल ऑफ विटनेस और एविडेंस एक अलग से सवाल है, इसकी अलग से एक वीडियो बनेगी। रोल ऑफ हम देखेंगे फॉरगिवनेस, अगर किसी ने माफ़ी तलाफ़ी कर ली है और जो है वो उसका हम रोल देखेंगे। कंटेम्प्रेरी एप्लीकेशन और चैलेंजेस देखेंगे कि मॉडर्न लीगल सिस्टम के अंदर ये किस तरह के चैलेंजेस फेस कर रहे हैं। तो हम कुछ आर्गुमेंट्स को डिस्कस करेंगे जो इनकी फेवर में बात करेंगे और कुछ अगेंस्ट। ठीक है, और फिर एट दी एंड हम कंक्लूजन की बात करेंगे। ये आपका कंप्लीट क्वेश्चन है। ठीक है, ये चीज़ें आपने नहीं छोड़नी जो मैं आपको पढ़ाने के लिए अभी जा रही हूँ। सबसे पहली चीज़ है डेफिनेशन। इस्लामिक पनिशमेंट ये है कि अगर इस्लाम के अंदर कुछ हदें कायम कर दी गई हैं, अगर आप उस हद को क्रॉस करते हो तो उसके नतीजे में इस्लामी असूलों के मुताबिक आपको सज़ा दी जाएगी। दिस इज़ इस्लामिक पनिशमेंट। एसेंशियल्स और ऑब्जेक्टिव्स अगर हम बात करें, इनका है कि ताकि आप बुरे कामों से बचो, ठीक है, लोगों की फलाह हो सके और इंसान अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवार सकें। ठीक है, डेटरेंस आ जाती है कि डेटरेंस मेयर, अगर आपने वैसे ही ये लफ्ज़ सुना भी हुआ हो तो ये बेसिकली है कि आपको रोका जाए गलत काम करने से, ताकि आप कोई गलत हरकत ना करो और फिर अल्टीमेटली आपको तो फ़ायदा हो लेकिन सोसाइटी को भी उस चीज़ का फ़ायदा हो जाता है। ठीक है, फिर हम कैटेगरीज़ की तरफ आ जाते हैं। नेक्स्ट, कैटेगरीज़ ऑफ इस्लामिक पनिशमेंट। सबसे पहले हद। हद ये है कि कुछ ऐसी सज़ाएं हैं जिनके ऊपर कुरान और सुन्नत ने फिक्स्ड सज़ाएं रख दी गई हैं। कुछ ऐसे गुनाह हैं जिनकी सज़ा फिक्स हो गई है। जैसे कि इस्लाम के अंदर है कि अगर किसी ने चोरी की है उसका हाथ काट दो, अगर किसी ने जिना किया है तो उसके ऊपर कोड़े मारो। ठीक है, अगर किसी कोई अल्कोहल है उसकी हो गई। फिर उसके बाद अगर आप किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हो, इस तरह की मतलब आपकी प्रॉपर सज़ाएं रख दी गई हैं। वो आपने क्या करना है कि एग्जांपल्स उनकी निकाल लेनी है। ठीक है, जिस तरह से मैंने लिखी हैं। आल्दो आप ये भी लिख सकते हो, अगर आप नहीं लिखना चाहते तो आप कोई और अपनी मर्ज़ी से भी लिख सकते हो। ठीक है, वो सज़ाएं लेकिन ये देखें एग्जांपल थेफ्ट, एडल्ट्री, किसी के ऊपर झूठा इल्ज़ाम लगा रहे हो कि उसने ज़ना किया है, उसका भी एक अलग से सज़ा है। कंजम्पशन ऑफ अल्कोहल है। ठीक है, फिर उसके बाद आपके पास आप अगर वो रोबरी करते हो, डकैती करते हो, उसका क्राइम। ठीक है, आप उनकी पनिशमेंट लिखोगे इस तरह से नीचे। ठीक है, अब ये आप इस तरह से हेडिंग दे के भी पनिशमेंट लिख सकते हो। आप इनकी साथ ही, जैसे आप एग्जांपल लिख रहे हो क्राइम्स और साथ ही उनकी पनिशमेंट बिल्कुल साथ भी लिख सकते हो। ये आप पे डिपेंड करता है, ज़रूरी नहीं कि आपने बिल्कुल ऐसे ही लिखना है। ठीक है, एक तो आपने एग्जांपल कवर की, दूसरी आपने चीज़ कवर की पनिशमेंट्स, और अब आप उनकी कंडीशंस को भी कवर करोगे। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास एविडेंस मौजूद हो, क्लियर इंटेंशन हो। ठीक है, कोर्सियन होता है कि अगर आप फोर्स के साथ किसी से कोई बात मनवाने की कोशिश करो। ठीक है, अब आपके पास आ गया है नेक्स्ट सज़ा, वो है किसास। किसास होता है कि अगर आपने फॉर एग्जांपल दो पार्टीज़ हैं, पहली पार्टी ने दूसरी पार्टी को कोई नुकसान पहुंचाया, तो जिस पार्टी ने कोई नुकसान पहुंचाया ना, वो जिसका नुकसान है उसके बदले में कोई चीज़ उसको दे दे। ठीक है, जिस तरह अगर फिर वो आपको बदले में मतलब कि आपको माफ़ी दे दे ना,
جس طرح کی ایک پارٹی ہے جس کا نقصان ہوا ہے وہ آپ کو معافی آپ کو دے سکتی ہے، یا پھر اگر آپ جس طرح میں نے یہاں پہ اگزامپل دی ہے مرڈر کی کہ دا فیملی آف دا وکٹم کین ڈیمانڈ دا ڈیتھ پینلٹی فار دا مرڈر، یعنی اگر آپ ایک پارٹی ہے اور دوسری پارٹی ہے، ایک پارٹی نے نقصان کیا ہے تو دوسری پارٹی کا یہ رائٹ ہے، اس کے پاس یہ حق ہے یا تو وہ اسے سزا دے دے یا پھر اس کی کوئی پینلٹی لے لے، دیت ہوتا ہے کمپنسیشن ایکسیپٹ کر لے۔ اسی طرح جب آپ یہ لکھو گے اس کی ریکوائرمنٹس لکھو گے، ریکوائرمنٹس ہے کہ آپ کے پاس ثبوت تو ہونا چاہیے، یہ چیزیں ہو گئی۔ پھر اس کے بعد نیکسٹ آپ کے پاس پنشمنٹ آ جاتی ہے دیت۔ دیت یہ ہوتا ہے کہ جب دو پارٹیز ہیں، ایک پارٹی نے دوسری پارٹی کو نقصان پہنچایا ہے، اب وہ پارٹی اگر اس کی بیس کے اوپر کمپنسیشن لے سکتی ہے جن کا نقصان ہوا ہے، یعنی اگر کسی نے کسی کا قتل کر دیا تو وکٹم جو ہے وہ اس کی بیس کے اوپر کوئی چیز لے سکتے ہیں، یعنی پیسے لے سکتے ہیں۔ فائنینشیل کمپنسیشن جو ہوتی ہے نا وہ دیت ہے۔ دیت از دا فارم آف فائنینشیل کمپنسیشن پیڈ ٹو دا وکٹم، ٹھیک ہے، یا تو وہ وکٹم یا پھر ان کے جو جاننے والے ہیں ان کو وہ پیسے دے دیتے ہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ نے کیسز بھی دیکھے ہوں گے کہ مرڈر ہو جاتا ہے، اس کے بعد وہاں پہ لوگ جو ہیں وہ پیسے دے دیتے ہیں، بھرپائی کر دیتے ہیں، یا پھر کچھ اور کیس ہوتا ہے تو وہ بھرپائی کر دیتے ہیں کہ ہم اتنے پیسے اتنے لاکھ آپ کو دے دیتے ہیں، آپ اپنا کیس واپس لے لیں۔ تو پھر وہ جو ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم اپنا کیس واپس لے لیتے ہیں، آپ ہمیں یہ پیسے دے دیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ آپ سزا سے بچ جاتے ہو۔ تعزیر بیسیکلی ہوتا یہ ہے، جو جو چیزیں میں نے لکھی ہوئی ہیں نا یہ آپ میرے نوٹس میں ریڈ آؤٹ کر لیجیے گا، میں نے آپ کو صرف کانسیپٹس دینے ہیں۔ تعزیر یہ ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں کے قصاص اور جو ہے نا وہ دیت سے ہٹ کے ہوتی ہیں۔ تعزیر یہ نا مطلب آپ ججز نے جب فیصلہ کرنا ہوتا ہے نا ان کو ایک چیز کے ساتھ کنسائن نہیں کیا جاتا کہ آپ نے یہ فکسڈ پنشمنٹ دینی ہے۔ اب جب ایک جج ہے اس کے پاس جب کوئی کیس جائے گا نا تو وہ اس کیس کی سیویریٹی کی بیس کے اوپر کہ یہ کتنا سنگین کیس ہے، اس کی بیس کے اوپر اپنی مرضی سے اس کو سزا سنا سکتا ہے، کم یا زیادہ، یہ تعزیر ہوتا ہے۔ پنشمنٹ سیم اسی طرح آپ ایگزامپلس دیکھ لو، پنشمنٹس دیکھ لو جو میں نے آپ کو کرائی ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے پروسیجر اسپیکٹ، آپ نے پروسیجر اسپیکٹ دیکھو دونوں سب کے کیس کے اندر آپ کا وٹنس ہونا چاہیے، ایویڈنس آپ کا اسٹرانگ ہونا چاہیے۔ تعزیر بیسیکلی جج پہ ڈیپینڈ کر جاتا ہے کہ جج جو ہے وہ چاہے تو اپنی مرضی کے مطابق حالات دیکھتے ہوئے کیس کی سیویریٹی دیکھتے ہوئے سزا سنا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ یا پھر اگر آپ پھر آپ نے رول لکھنا ہے کہ اگر معافی تلافی ہو جائے اس کا کیا رول ہے، دیکھو اگر حدود کے اندر بھی ہے کہ آپ اسے معاف کر سکتے ہو، قصاص کے اندر بھی ہے کہ آپ کوئی نہ کوئی چیز مطلب جس کا نقصان ہوا ہے وہ معافی دے سکتا ہے، وہ دیت ایکسیپٹ کر سکتا ہے۔ دیت بیسیکلی فائنینشیل جو کمپنسیشن ہے کہ آپ نے کوئی نقصان کیا تو آپ اس کی بھرپائی کر دو ان دا فارم آف کیش، وہ آپ کے پاس دیت آ جاتا ہے۔ کنٹمپریری اپلیکیشن اینڈ چیلنجز ہمارے پاس ہے جی فورتھ آؤٹ لائن، اس میں آپ لوگوں نے چیزیں جی ڈسکس کرنی ہے کہ اسلامک، کیونکہ اب اگر آپ دیکھو اس دور کے اندر ہیومن رائٹس جو ہے نا، انسانی حقوق سب سے پہلے آ جاتے ہیں۔ انٹرنیشنل رائٹس پہلے کہتے ہیں کہ آپ انسانوں کے حقوق کا خیال رکھو، لیکن اسلام کے اندر اگر ہم دیکھیں تو کچھ سزائیں بہت زیادہ سخت ہیں، کچھ معاملات ایسے ہیں ان کے اوپر کسی طرح کی کوئی رعایت نہیں دی گئی انسان کو، تو پھر یہ کنٹراڈکٹ کر جاتے ہیں ہیومن رائٹس کے اور کچھ انٹرنیشنل رائٹس۔ تو یہ آپ لوگوں نے کچھ آرگومنٹس لکھنے ہیں اگینسٹ، کچھ فار، جو اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، جو اس کو اگینسٹ کر رہے ہیں، کہ یہ اسلامک ویلیوز اور جسٹس کو پروموٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ڈیٹرنس لے کے آتے ہیں، سوشل آرڈر لے کے آتے ہیں، مورل پرووائڈز مورل اینڈ ایتھیکل فریم ورک کہ آپ نے زندگی کس طرح سے گزارنی ہے تاکہ آپ کو جنت ملے۔ اگینسٹ جو اس کے خلاف ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک انسانی جو ماڈرن مطلب ہیومن رائٹس نارمز ہیں ان کے بالکل ہی کنٹراڈکٹ کر جاتا ہے۔ اب یہ چیزیں آپ نے لمبی کرنی ہے اپنے نالج کے اکارڈنگلی، میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس سوال کو کس طرح سے کرنا ہے اور آپ کو ڈیٹا بھی دے دی ہے، کنکلوژن آپ نے خود لکھ لینا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور کمنٹ ضرور کرنا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔